अस्सलामु अलैकुम। आज खुशखबरियों का अंबार लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। बिना टाइम वेस्ट किए आपको बस इतना बता दूं कि ये जो खुशखबरियां हैं ये छोटे बच्चों से लेकर स्टूडेंट्स तक और घरेलू खवातीन से लेकर मर्द हजरात तक और बूढ़े अफराद से लेकर मुस्तहिक अफराद तक और ख़ासतौर पे माजूर अफराद तक ये फैली हुई हैं। गवर्नमेंट ने खुशखबरियों के ऐलानात कर दिए हैं और ये जो 1 दर्जन से ज़ायद खुशखबरियां हैं वन बाय वन आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खुशखबरी से। तो चलिए आज की जो पहली खुशखबरी आपके साथ शेयर करनी है वो कराची वालों के लिए है। कराची वालों के लिए अच्छी खुशखबरी जनाब आ गई है कि बहुत सारे लोग कह रहे थे कि ज़्यादातर खुशखबरियां पंजाब से रिलेटेड होती हैं। तो कराची की तरक्की के लिए फाइनली टास्क फोर्स कायम कर दी गई है और मेयर चेयरमैन जो हैं मुर्तज़ा वहाब उनको भी जनाब टास्क मिल चुका है और जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक आपको पता ही कराची बेचारा किस तरह से कचराची बना हुआ है, सड़कों का क्या हाल है, वहाँ पर कचरा किस कदर फैला होता है। तो इन सब चीज़ों के चलते अब टास्क फोर्स जो है वो अहम शाहराहों की बहाली करेगी, सफाई करेगी, कराची के अंदर खूबसूरती को इन्हेंस किया जाएगा, सड़कों की बहाली हो जाएगी। तो इससे बड़ी और क्या खुशखबरी हो सकती है कराची वालों के लिए, क्योंकि हर वक्त कराची के अंदर जो है वो आपको एक गंदी सी स्मेल आ रही होती है, जैसे मरी हुई मछलियों की स्मेल होती है। कुछ लोग कहते हैं वो समंदर की स्मेल है, लेकिन ओवरऑल कराची के अंदर बहुत सारे मसाइल हैं। अगर ये मसाइल हल हो जाते हैं तो और क्या चाहिए। अब चलते हैं आज की जी दूसरी खुशखबरी पे। दूसरी खुशखबरी भी सिंध से है। ये मर्दों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, लेकिन औरतों के लिए ये बहुत ही बुरी खबर है, बहुत ही बुरी खबर। दिल थाम के बैठिएगा, जितनी भी खवातीन है वो अपने आंसू थाम लें, क्योंकि इस खबर को सुनने के बाद उनकी आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे और मर्द हजरात जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे, हो सकता है वो शुक्राने के नफल भी पढ़ें। तो खबर कुछ इस तरह से है कि अब जितनी भी खवातीन टीचर्स हैं उनके ऊपर पाबंदी लगा दी है कि जनाब आप मेकअप करके नहीं जा सकते। अब खवातीन हो और वो मेकअप करके अपने ऑफिस में ना जा सकें, स्कूल्स में ना जा सकें, कॉलेजेस में ना जा सकें। ये खबर क्या है, इसकी तफसीलात ज़रा सुन लीजिएगा। खबर कुछ इस तरह से कि खवातीन असातिज़ा के मेकअप करने पर पाबंदी आयद कर दी गई है और मर्दों के ऊपर भी एक पाबंदी लगी है, वो भी आपको बताती हूँ, लेकिन पहले खवातीन वाली सुन लें। तफसीलात के मुताबिक महकमा तालीम सिंध जो है उन्होंने स्कूलों में असातिज़ा के कोड ऑफ कॉन्डक्ट को जारी करते हुए कहा है कि अब जो खवातीन हैं वो अपने जो इंस्टीट्यूट्स हैं, जो कॉलेजेस हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं या जो उनके स्कूल्स हैं वहाँ पर वो मेकअप लगा के नहीं जा सकती, आराम सुकून से जाएँ जिस तरह की उनकी असली शक्ल है। और जो मर्द हजरात हैं ऑब्वियसली उनके लिए खुशखबरी है, क्योंकि एक तो उनको अपनी बीवियों को इतने महंगे मेकअप नहीं खरीद के देने पड़ेंगे और दूसरा जनाब उनको असली हालत में वो देख पाएंगे। लेकिन खवातीन के लिए ऑब्वियसली ये बहुत बुरी खबर है। लेकिन मर्दों के ऊपर भी एक पाबंदी लगी है और वो ये है कि मर्द हजरात जो हैं वो भी अब अपने ड्रेस कोड का ख्याल रखेंगे। टी शर्ट और जीन्स पहनकर किसी भी कॉलेज या यूनिवर्सिटी या स्कूल में नहीं जा सकेंगे। प्रॉपर तरीके से जो असातिज़ा की ड्रेसिंग होती है वो करके उनको जाना होगा। चलिए अब चलते हैं आज की तीसरी खुशखबरी पे। तो तीसरी खुशखबरी ये है कि बिजली की कीमतें आपको पता ही आसमान को छू रही हैं। पिछले साल कुछ रिलीफ मिला था पंजाब के अंदर और मरियम नवाज ने 14 रुपए की सब्सिडी जब दी थी 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले लोगों पे, तो बाकी जो सूबे थे वो चीख उठे थे और उसके बाद तनकीद शुरू हो गई थी मरियम नवाज पे और कहा गया था कि मरियम नवाज जो हैं वो इसलिए लोगों को रिलीफ दे रही हैं क्योंकि उनके अपने जो चचा हैं वो जनाब मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं। जबकि मरियम नवाज ने बाद में क्लैरिफाई किया था कि ये सब कुछ वो खुद से अपनी गवर्नमेंट के थ्रू जो फैसले हैं वो कर रही हैं। और उन्होंने कहा था कि जितने भी लोग हैं बाकी उनको क्या तकलीफ है, वो तनकीद करने के बजाय वो भी अपने लोगों को रिलीफ दें। जिसके बाद सिंध के ऊपर खासतौर पे काफ़ी जो है वो बोझ आ गया था, क्योंकि लोगों ने बहुत सारे सवालात उठाने शुरू कर दिए थे। अब जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं ऑब्वियसली वो किसी सूबे के प्राइम मिनिस्टर तो हैं नहीं, वो तो पूरे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, यानी कि शहबाज शरीफ। तो उन्होंने जनाब अब ऐलान किया है कि वो जल्द ही कौम को एक बड़ी खुशखबरी देंगे और वो खुशखबरी क्या होगी, बिजली की कीमतों से रिलेटेड। क्योंकि जो हमें बिल्स आते हैं उसमें जो टैक्स हैं वो आपको पता ही है कितने ज़्यादा हैं और आपको ये भी पता है कि आजकल गर्मी की क्या शिद्दत हो गई है। बस मेरा ख्याल है कि कुछ लोग एसी चलाना शुरू भी हो गए होंगे। तो अब इस हवाले से वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लकारी जो हैं उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म जो हैं वो जल्द कीमतें जो है वो कम करने के ऊपर गौर करेंगे और उन्होंने कहा जनाब कि जल्दी ही जो है वो जो कीमतें हैं वो कम करके और बिजली के बिल्स के अंदर हमें रिलीफ मिलेगा। तो इससे बड़ी खुशखबरी तो कोई हो ही नहीं सकती। लेकिन हाँ ये है कि कम रिलीफ नहीं बल्कि ज़्यादा रिलीफ देना चाहिए, क्योंकि ये बड़ी खुशखबरी इसलिए भी है कि आपको पता है कि जो IMF है वो कभी भी गवर्नमेंट को इस चीज़ पर सपोर्ट नहीं करता कि लोगों को बिजली के बिल्स में जो है वो रिलीफ मिले। तो अगर ये मिलता है तो ये एक बहुत बड़ा रिलीफ होगा। चलते हैं आज की चौथी खुशखबरी पे। चौथी खुशखबरी जो है वो बहुत बड़ी खुशखबरी है
اور وہ جناب جی ہمارے ملک کے جو 3 قسم کے افراد ہیں ان کے لیے اکٹھی کلیکٹیو خوشخبری ہے. نمبر 1 جو ہمارے ملک کے معذور افراد ہیں، اسپیشل افراد ہیں، ان کے لیے خوشخبری ہے. نمبر 2 جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہیں، یعنی کہ جن کی عمر 60 سال سے اوپر ہے. اور نمبر 3 جو طلبہ ہیں یعنی کہ اسٹوڈنٹس ہیں، ان تینوں کمیونٹیز کے لیے ایک بڑا ریلیف گورنمنٹ نے پلان کیا ہے. پنجاب کابینہ کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ جو اسپیشل افراد ہیں ان کو، جو بزرگ ہیں ان کو، اور جو طلبہ ہیں ان تمام کو مفت سفر کی سہولت جو ہے وہ دی جائے گی. اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھکر اور بہاول نگر میں ایک اور بڑی خوشخبری بھی سنائی ہے. وہ کیا ہے؟ وہ جناب یہ ہے کہ اب بھکر کے اندر اور بہاول نگر کے اندر جو ہے وہ ایک ایئرپورٹ بھی بننے جا رہا ہے، جو کہ ایک بڑی کمال کی بات ہے، کیونکہ ان علاقوں سے جب لوگوں کی فلائٹس آتی ہیں تو سب کو لاہور کے اندر آنا پڑتا ہے. لاہور کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ لوڈ ہو گیا اس وقت ٹریفک کا. تو ایک تو یہ بڑی خوشخبری ہے، اور دوسرا یہ بڑی خوشخبری ہے کہ جتنے بھی اسپیشل افراد ہیں، معذور افراد ہیں، سینئر سٹیزن ہیں اور جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان تمام کو جو ٹرانسپورٹ ہے وہ مفت مہیا ہوگی، یعنی کہ ان کو کسی قسم کا کوئی کرایہ نہیں دینا ہوگا. یہ بہت بڑی خوشخبری تو ہے ہی. دوسری طرف میں آپ کو بتا دوں کہ ہماری جو سی ایم پنجاب ہیں ان کے لیے یہ ان کی طرف سے یہ ایک نیکی بھی ہے، اور اللہ ان کو اس کا اجر بھی دے. یہ بڑی کمال کی ایک چیز ہے. اب لگ رہا ہے کہ حکومت جو ہے یا جو ریاست ہوتی ہے وہ آپ کی ماں ہوتی ہے، تو ماں جیسا بیہیو بھی کر رہی ہیں مریم نواز. تو ایک کمال کی خوشخبری ہے. اب چلتے ہیں جی آج کی اگلی خوشخبری پہ. اگلی خوشخبری جناب یہ ہے کہ اس وقت حکومت نے نجی میڈیکل کالجز کی جو فیس ہے اس کو مقرر کر دیا ہے. پہلے کیا ہو رہا تھا کہ کالجز کے اندر جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی فیسز کو یونیورسٹیز کالجز جو ہیں وہ بلا وجہ بڑھا دیتے تھے. اب گورنمنٹ نے اس کے اوپر بھی چیک لگا دیا ہے جناب، اور وہ کیا ہے کہ غیر ضروری فیس میں اضافے کی اجازت اب نہیں دی جائے گی. حکومت نے جناب جی ایک چیک لگا دیا اور انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ 18 لاکھ سے زائد کسی بھی اسٹوڈنٹ سے اب فیس جو ہے وہ سالانہ جو ہے وہ نہیں وصول کی جائے گی. اور اس فیصلے کا اعلان جو ہے وہ سرکاری اعلامیے کے اندر کر دیا گیا ہے. اس کے مطابق فیسز میں کنٹرول اور شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا، اور نجی میڈیکل کالجز کو فیسز کے اندر سالانہ اضافے صرف کنزیومر پرائس انڈیکس جو سی پی آئی ہے اس کے مطابق کرنے کی اجازت ہوگی، ادروائز وہ یہ نہیں کر سکیں گے. اور حکومتی فیصلے کو طلبہ اور اسٹوڈنٹس اور یہ جو والدین ہیں ان کے دیرینہ مطالبے کی تکمیل قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ بہت عرصے سے جو پیرنٹس ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہ اس بات کی مانگ کر رہے تھے، جو ایک بڑی کمال کی بات ہے. اعلامیہ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کی ہدایت پہ اس فیصلے کی منظوری جو ہے وہ دے دی گئی ہے، اور یہ فیصلہ جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ نے کیا ہے، جو کہ ایک بہت ہی کمال کا فیصلہ ہے، اور پرائم منسٹر نے بھی اس کی منظوری دے دی ہے. تو یہ اور بھی ڈبل زبردست بات ہے. اب چلتے ہیں آج کی اگلی خوشخبری پہ. اچھا، بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے بھی پیچھے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا، تو اسی کی ایکسٹینشن میں ایک اور بجلی سے ریلیٹڈ خوشخبری ہے جو میں آپ سے شیئر کر لیتی ہوں. بجلی کے جو اب ہمیں بلز آئیں گے، ایک تو پہلے کہا گیا تھا نا کہ پرائم منسٹر کی طرف سے بجلی کی جو قیمتیں ہیں وہ کم کی جائیں گی، لیکن اس کے علاوہ گورنمنٹ اب سبسڈی بھی پلان کر رہی ہے کہ بجلی کے بلز میں بھی ہمیں ریلیف دیا جائے گا. اور یہ جو بجلی کے بلز پہ اب ہمیں ریلیف ملے گا، جو گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں سبسڈی ملے گی، اس کا جو اطلاق ہے وہ اپریل کے مہینے سے لے کے جون تک ہوگا. اب جون تک جتنے بھی ہمیں بلز آئیں گے اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے وہ ہمیں سبسڈی دینے جا رہی ہے. تو وفاقی حکومت نے بجلی کی قیمت جو ہے وہ ₹1.71 فی یونٹ کم کرنے کی درخواست جو ہے وہ نیپرا میں جمع کرائی ہوئی ہے. تو یہ ایک بڑی کمال کی خوشخبری ہے. اب چلتے ہیں آج کی اگلی خوشخبری پہ. اگلی خوشخبری جناب بڑی ہی کمال کی، اور وہ یہ ہے کہ کلائمیٹ فائنینسنگ کے تحت پاکستان کو $1.3 ارب جو ہیں وہ اب ملیں گے. آئی ایم ایف نے اعلان کر دیا ہے. کلائمیٹ کے حوالے سے آپ کو پتہ ہی ہے آلریڈی پاکستان میں کیا کچھ چل رہا ہے، پاکستان کو کیا کچھ فیس کرنا پڑ رہا ہے. آئی ایم ایف کے ڈائریکٹر کمیونیکیشن ہیں جی جولی گوزیک، انہوں نے کہا ہے کہ کلائمیٹ فائنینسنگ کے تحت پاکستان کو $1.3 ارب اب فائنلی ملنے جا رہے ہیں. اور عالمی مالیاتی فنڈز جو ہیں ان کے جو ڈائریکٹر ہیں انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ جو ہے EFF اور کلائمیٹ فائنینسنگ پر الگ الگ فنڈز کی فراہمی جو ہے اس کے اوپر بات چیت ہوئی ہے، اور پاکستان کے ساتھ کلائمیٹ فائنینسنگ کے اوپر بات چیت کامیاب بھی رہی ہے. اور اس کے تحت اب $1.3 ارب پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں، جو کہ اپنے آپ میں ایک بڑی کمال بات ہے. پاکستان کافی عرصے سے اس کے اوپر جو ہے وہ ایفرٹ کر رہا تھا. کلائمیٹ سے ریلیٹڈ جتنی بھی کانفرنسز ہوئی تھیں انٹرنیشنلی وہ بھی ہمارے پرائم منسٹر نے جوائن کی تھی، اور پاکستان کے ساتھ 37 ماہ کا ایکسٹینڈڈ فنڈ جو ہے وہ بھی طے ہو چکا تھا سپٹمبر میں، اور پاکستان کو اب اس کے تحت $7 ارب کی ایک ساتھ جو ہیں وہ بھی ملنا شروع ہو جائیں گی، جو کہ اپنے آپ میں ایک خوشخبری ہے. اور اب چلتے ہیں آج کی اگلی خوشخبری پہ. ایک اور بڑی خوشخبری آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اور وہ جناب یہ ہے کہ
15 लाख घरों को अब राशन कार्ड जो है वो मिलने जा रहा है। मरियम नवाज ने बड़ी खुशखबरी सुना दी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना यह है कि 15 लाख घरानों को ये कार्ड जो हैं वो अब जारी किए जाएंगे, और साथ में बताया गया कि पंजाब की फर्टिलाइज़र कंट्रोल एक्ट की जो खिलाफ वर्जी है उस पर जुर्माने भी बढ़ा दिए गए हैं, और पंजाब के अंदर आर्म्स ऑर्डिनेंस के खिलाफ वर्जी जो है उसके ऊपर भी सज़ा जो है मज़ीद सख्त कर दी गई है। पैदाइश और डेथ सर्टिफिकेट्स जो हैं उनकी फ़ीस 1 साल के लिए मुआफ़ कर दी गई है, और पंजाब के अंदर चावल की जो 2 फसलें काश्त करने की पाबंदी की तजवीज़ थी उसको भी मुस्तरद कर दिया गया है। मुस्तहिक अफराद जो हैं उनके अगर कोई केसेस होते हैं तो उसमें उनको जो फ़ीस है वो भी अब उनकी माफ़ हो जाएगी, और इसके अलावा जनाब 100% मेरिट के ऊपर हर एक की तैनाती होगी। और वज़ीर आला ने यह भी कहा कि 25,64,000 घरानों को निगहबान जो पैकेज है वो भी मिलेगा। वो तो रमज़ान में खैर गुजर चुका है, लेकिन जो आगे इनको राशन कार्ड्स मिलेंगे उसके तहत जो है वो राशन भी गरीबों को मुफ्त मिलेंगे, और 101.5 मिलियन घरानों को जो है ये राशन कार्ड जो है मिलने जा रहे हैं, जो अपने आप में एक बड़ी खुशखबरी है। तो जनाब ये था आज का वीडियो। बारी है जी आप लोगों की, आई कमेंट सेक्शन में और बताइए कि आप इन तमाम चीज़ों के बारे में क्या सोचते समझते हैं, और कौन सी खुशखबरी है जो आप समझते हैं कि अभी तक गवर्नमेंट ने वो रिलीफ नहीं दिया और हम लोग उस पर आवाज़ उठाएं तो वो मिल सकता है। आप लोग उस पर ज़रूर बताइए, सजेस्ट कीजिए।